बदकिस्मती से। अच्छा अफनान साहब ये बताइए कि जो डोनाल्ड ट्रंप ने गुज़िश्ता दिन जो है पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाया कि पाकिस्तानी झंडों के साथ बनाए हरमज़ के उनके बहरी जहाज़ क्रॉस किए गए और पाकिस्तान का थैंक यू अदा किया उन्होंने, इस इल्ज़ाम की अभी तक कोई वजाहत नहीं की गई, कोई उनकी तरदीद नहीं की गई। क्यों ट्रंप ने हमारे ऊपर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाया है? जवाब जाना चाहिए था हुकूमत की जानिब से इनको। नहीं, जो कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया, उन्होंने कहा है कि इस तरह हुआ है, ये कोई इल्ज़ाम नहीं है और इसमें कोई बुराई नहीं है। वो तो चाहते हैं कि अपना हॉर्मज़ जो है खुल जाए, तो अपना हॉर्मज़ खोलने के लिए उन्होंने अपने पाकिस्तानी। बहरी जहाज़ों को कहा कि उनके ऊपर पाकिस्तानी झंडा लगाकर हमारे जहाज़ क्रॉस करवाए पाकिस्तानियों ने। तो जो इसका मतलब है कि ईरान के साथ तो फिर ये जो है वो एक बरादराना हमारा उनके साथ ताल्लुक़ है। तो नहीं समझते कि ट्रंप इस तरीके से बयानात देकर ईरान पाकिस्तान के ताल्लुक़ को भी मुतासर कर रहा है? नहीं देखें, वो मुतासर तो नहीं कर रहे, वो तो ये चाहते थे कि अपना हॉर्मज़ से ट्रैफिक गुजरे और हम जो हैं उन्होंने इस बात को इंश्योर करा रहे हैं कि वहाँ से जहाज़ मूव कर रहे हैं और ये आसान क्या काम ये नहीं है। अमरीकी जहाज़ों को पाकिस्तानियों ने वहाँ पे क्रॉस करवाया जो ट्रंप कह ये रहा है? पाकिस्तानी झंडा ज़रूर लगा है और वहाँ से पाकिस्तानी झंडे के थ्रू। अमरीकी जहाज़ों पे झंडा था? नहीं, ये मैं नहीं इसके ऊपर कह सकता कि अमरीकी जहाज़ से जो भी थे, लेकिन जहाज़ वहाँ से गुजरे हैं और वो एक अच्छा एग्ज़ाम हुआ है। अच्छा सर ये बताइएगा कि पहले इमरान खान की आंख का प्रॉब्लम चल रहा था, अब बुशरा बीबी की आंख का मामला चल रहा है, कहीं बैरून मुल्क तो नहीं भेजा जा रहा? देखिए, अभी तक तो मामलात अदालतों में हैं, फिर देखते हैं कि वहाँ से कैसे मामलात आगे चलते हैं। अगर इन्होंने बेहतर अपना रवैया रखा, अपना कंडक्ट बेहतर किया तो ज़ाहिर है हुकूमत के साथ इनका कंडक्ट ठीक रहा तो हम ज़ाहिर है इसको मामले को बेहतर तरीके से रिव्यू कर सकते हैं। हाँ जी अफनान साहब ये बताइएगा क्या वज़रा ख़ारजा का यहाँ पे एक दिन के लिए यहाँ पे जो मीटिंग हुई है उसका एजेंडा क्या था और पूरी दुनिया की नज़रें पाकिस्तान के ऊपर हैं और क्या होने जा रहा है? अमेरिका और ईरान के मुज़ाकरात कब से शुरू होने जा रहे हैं? ये सारी सूरत हाल के हवाले से प्लीज़। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आपको पता है कि ख़ित्ते के हालात जो हैं वो बहुत एज पर हैं और रोज़ाना जो है वो बहुत सख्त किस्म की लड़ाई चल रही है ईरान और इज़राइल और अमेरिका के दरमियान। तो उससे और बाकी मुसलमान ममालिक भी उससे अफेक्ट हो रहे हैं, पूरा रीजन उससे अफेक्ट हो रहा है। तो पाकिस्तान ने जो है वो तुर्की, मिस्र और सऊदी अरेबिया के जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनको बुलाया है और यहाँ पे उनको होस्ट किया, जो बहुत बड़ी कामयाबी है पाकिस्तान की और इससे इस्लामाबाद को और पाकिस्तान को एक सेंटर स्टेज मिल गया इसके अंदर, इसका तमाम जो है ये जो मामलात चल रहे हैं उसके अंदर। तो हमारी कोशिश यही है कि मामलात को अफ़ाम व तफ़हीम से जो है वो हल किया जाए और तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको साथ लेके चला जाए, क्योंकि हमारे बरादर ममालिक हैं ज़्यादातर उसके अंदर। और वजाहती बयान भी आया उनके अकाउंट से कि वो हैक हो गया था शायद उनका अकाउंट और रिकवर हो गए, तो उनको कोई शो काज नोटिस भी जारी किया गया। क्या आप समझते हैं शो काज नोटिस जारी होना चाहिए? लेकिन बात ये है कि जो क्रिकेट के प्लेयर्स हैं या बाकी कौमी प्लेयर्स हैं उनको इस बात का ख्याल करना चाहिए कि वो सियासी मामलात में इंटरफेयर ना करें और बिलखुसूस ऐसी बातें ना करें जिससे जो है वो इतनी मुतनाज़ा हों और अखलाक से गिरी भी हों। तो और ये एक ज़ाहिर है बदकिस्मती से ये पीटीआई का एक क्लाउट है जो ये बदतमीज़ी हर किसी को सिखाता जा रहा है हर जगह। उसकी वजह से इस मुल्क में इंतहाई जो है वो सोशल फैब्रिक हमारा जो है उसको मुतासर हुआ है। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि प्लेयर रोल मॉडल्स होते हैं, उनको इन चीज़ों का ख्याल करना चाहिए। पीएसएल शुरू हो गया, सवाल से क्या कहेंगे? देख रहा हूँ थोड़ा बहुत, हाँ जी, इंशाल्लाह देखते हैं कैसी इस दफ़ा परफॉर्मेंस रहती है। बगैर क्राउड के कैसा पीएसएल फील हो रहा है? लेकिन सिक्योरिटी का इशू है ज़रा, उसको सामने रख के मामलात को चलाना है, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। थैंक यू। शुक्रिया। जारियत है उसको रोका जाए, उस सिलसिले में जो है वो डार साहब ने बड़ा काम पहले भी किया है और अभी भी वो बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह इसके अंदर अच्छी खबर आएंगी। हमारी कोशिश है कि मामलात रिजॉल्व हों। इस सारी सूरत हाल के ऊपर दुश्मन ममालिक भारत में बड़ा सफ़े मातम बिछा हुआ है। पाकिस्तान को सफारती कामयाबियों के ऊपर कुछ पाकिस्तानियों को भी बड़े मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। तो क्या कहेंगे, आपकी हुकूमत में बड़े बड़े फ़ैसले होने जा रहे हैं, बहुत बड़े बड़े अचीवमेंट होने जा रही है सफारतकारी के ऊपर। पाकिस्तान ने दुनिया भर की नज़रें जो है वो पाकिस्तान के ऊपर हैं। तो पाकिस्तान के अंदर लोग हैं जिनको ख़ारिश है, उनके लिए कोई मैसेज देंगे या जो भारत है जो जिसके सफ़े मातम बिछा हुआ है उनके लिए? देखिए, भारत का सफ़े मातम इसलिए बिछा हुआ है कि पाकिस्तान को इतनी ज़्यादा जो है उसका स्टेचर ऊपर चला गया है। इंडिया को जो इतना बड़ा मुल्क है 1.5 अरब लोगों का, और उसको कोई लिफ्ट नहीं करा रहा और सारे पाकिस्तान के पास आ रहे हैं अपने मसला हल कराने के लिए। तो पाकिस्तान खाली साउथ एशिया का नहीं बल्कि मिडल ईस्ट का भी नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर बन रहा है। उसकी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है और इस जो हमारी जो हमारा डिप्लोमेटिक और हमारी जो
پولیٹیکل اور ملٹری کلاؤڈ بڑھا ہے اس کا ہمیں فائدہ ہے اور ان کو نقصان ہے، اور اس بات کی جو ہے وہ بھارت کو تکلیف ہے، اور ان کو اور اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ پچھلے سال جب بھارت نے ہمارے پہ حملہ کیا اور جو جوابی کارروائی ہم نے آپریشن بنیان مرصوص میں کی، اس کی وجہ سے جو دنیا کو پیغام ملا وہ یہ تھا کہ ہم اس خطے کے چودھری ہیں، بھارت نہیں ہے، اس لیے اب سارے ہمارے پاس آتے ہیں۔ تو یہ ایک اچھی چیز ہے، اور جو پاکستان میں جن لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے ان کو مجھے افسوس ہوتا ہے کہ آپ کا ملک اوپر جا رہا ہے، آپ لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے۔ ابھی پی آئی اے جو ہے اس کی فلائٹ بھی چل پڑی ہے، کل پی آئی اے بھی پہنچی ہے ادھر لنڈن، تو یہ تو بند کرنا چاہتے تھے اس ملک کو، یہ بند کرنا چاہتے تھے اس ملک کی فارن پالیسی کو، جو باہر جا کے سرمایہ کاروں کو جا کے کہتے تھے کہ سارے پاکستان میں چور ہیں، تو یہ ان کا آبجیکٹو تھا۔ اب وہاں سے جو ہے وہ معاملات جو ہیں وہ گھوم گئے ہیں، دوبارہ جو ہے وہ پاکستان میں جو ہے وہ لوگ بھی آ رہے ہیں، انویسٹمنٹ بھی آ رہی ہے، اور ساتھ جو ہے یہ پاکستان کا کلاؤڈ بھی اوپر جا رہا ہے۔ اس چیز کی ان لوگوں کو تکلیف ہے بدقسمتی سے۔ اچھا عفنان صاحب یہ بتائیے کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے گزشتہ دن جو ہے پاکستان کے اوپر الزام لگایا کہ پاکستانی جھنڈوں کے ساتھ ابنائے ہرمز کہ ان کے بحری جہاز کراس کیے گئے اور پاکستان کا تھینک یو ادا کیا انہوں نے، اس الزام کی ابھی تک کوئی وضاحت نہیں کی گئی، کوئی ان کی تردید نہیں کی گئی، کیوں ٹرمپ نے ہمارے اوپر اتنا بڑا الزام لگایا ہے؟ جواب جاننا چاہیے تھا حکومت کی جانب سے ان کو۔ نہیں، جو کوئی الزام نہیں لگایا، انہوں نے کہا ہے کہ اس طرح ہوا ہے، یہ کوئی الزام نہیں ہے اور اس میں کوئی برائی نہیں ہے۔ وہ تو چاہتے ہیں کہ اب نیا ہرمز جو ہے کھل جائے، تو اب نیا ہرمز کھولنے کے لیے انہوں نے اپنے بحری جہازوں کو کہا کہ ان کے اوپر پاکستانی جھنڈا لگا کر ہمارے جہاز کروائے پاکستانیوں نے، تو اس کا مطلب ہے کہ ایران کے ساتھ تو پھر یہ جو ہے وہ ایک برادرانہ ہمارا ان کے ساتھ تعلق ہے، تو نہیں سمجھتے کہ ٹرمپ اس طریقے سے بیانات دے کر ایران پاکستان کے تعلق کو بھی متاثر کر رہا ہے؟ نہیں، دیکھیں وہ متاثر تو نہیں کر رہے، وہ تو یہ چاہتے تھے کہ اب نیا ہرمز سے ٹریفک گزرے، اور ہم جو ہیں انہوں نے اس بات کو انشور کرا رہے ہیں کہ وہاں سے جہاز موو کر رہے ہیں، اور یہ آسان کیا کام نہیں یہ ہے۔ امریکی جہازوں کو پاکستانیوں نے وہاں پہ کراس کروایا جو ٹرمپ کہہ رہا ہے؟ پاکستانی جھنڈا ضرور لگا ہے اور وہاں سے پاکستانی جھنڈے امریکی جہازوں پہ جھنڈا تھا؟ نہیں، یہ میں نہیں اس کے اوپر کہہ سکتا کہ امریکی جہاز سے جو بھی تھے، لیکن جہاز وہاں سے گزرے ہیں اور وہ ایک اچھا اگزام ہوا ہے۔ اچھا سر یہ بتائیے گا کہ پہلے عمران خان کی آنکھ کا پرابلم چل رہا تھا، اب بشرا بی بی کی آنکھ کا معاملہ چل رہا ہے، کہیں بیرون ملک تو نہیں بھیجا جا رہا؟ دیکھیں ابھی تک تو معاملات عدالتوں میں ہیں، پھر دیکھتے ہیں کہ وہاں سے کیسے معاملات آگے چلتے ہیں۔ اگر انہوں نے بہتر اپنا رویہ رکھا، اپنا کنڈکٹ بہتر کیا تو ظاہر ہے حکومت کے ساتھ ان کا کنڈکٹ ٹھیک رہا تو ہم ظاہر ہے اس کو معاملے کو بہتر طریقے سے ریویو کر سکتے ہیں۔ اور وضاحتی بیان بھی آیا ان کے اکاؤنٹ سے کہ وہ ہیک ہو گیا تھا شاید ان کا اکاؤنٹ اور ریکور ہو گئے، تو ان کو کوئی شو کاز نوٹس بھی جاری کیا گیا، کیا آپ سمجھتے ہیں شو کاز نوٹس جاری ہونا چاہیے؟ لیکن بات یہ ہے کہ جو کرکٹ کے پلیئرز ہیں یا باقی قومی پلیئرز ہیں ان کو اس بات کا خیال کرنا چاہیے کہ وہ سیاسی معاملات میں انٹرفیئر نہ کریں، اور بالخصوص ایسی باتیں نہ کریں جس سے جو ہے وہ اتنی متنازع ہوں اور اخلاق سے گری ہوئی بھی ہوں۔ تو اور یہ ایک ظاہر بدقسمتی سے یہ پی ٹی آئی کا ایک کلاؤٹ ہے جو یہ بدتمیزی ہر کسی کو سکھاتا جا رہا ہے ہر جگہ، اس کی وجہ سے اس ملک میں انتہائی جو ہے وہ سوشل فیبرک ہمارا جو ہے اس کو متاثر ہوا ہے۔ لیکن میرا یہ خیال ہے کہ پلیئر رول ماڈلز ہوتے ہیں، ان کو ان چیزوں کا خیال کرنا چاہیے۔ پی ایس ایل شروع ہو گئے، سوال سے کیا کہیں گے؟ دیکھ رہا ہوں تھوڑا بہت، ہاں جی انشاءاللہ دیکھتے ہیں کیسی اس دفعہ پرفارمنس رہتی ہے۔ بغیر کراؤڈ کے کیسا پی ایس ایل فیل ہو رہا ہے؟ لیکن سیکیورٹی کا ایشو ہے ظاہر ہے، اس کو سامنے رکھ کے معاملات کو چلانا ہے، وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ تھینک یو۔ شکریہ۔